बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत की निशानियों में से एक निशानी है कि दीन का इल्म उठ जाएगा और जाहिलियत जम जाएगी और शराब को कथरत से पिया जाएगा, जिना इलानिया होगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान दो चीजों से नफरत करता है, एक मौत और दूसरा माल की कमी। हालांकि मौत दुनिया के झगड़ों से निजात दिलाती है और माल की कमी मुकाम हिसाब की तकलीफ को कम कर देती है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई चाहता है उसे दीन की समझ अता करता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम लोग अपने बारे में सिवाय खैर और बेहतर बात के कुछ न कहो, यानी अपने आप को बद्दुआ न करो और न ही अपने किस्मत को कोसो, इसलिए कि फरिश्ते इस बात पर आमीन कहते हैं जो तुम कहते हो। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे तुम पर इस चीज का डर नहीं है कि तुम पर गरीबी आएगी, बल्कि हुजूर फरमाते हैं मुझे अपनी उम्मत पर डर इस बात का है कि दुनिया इन पर कुशादा कर दी जाएगी, इनके पास माल आएगा, माल आना, दुनिया आना, ये खौफ का मकाम, बड़ी तबाही करती है दुनिया। माल जहां जहां आया है फितना भी आया है, इख्तलाफ भी आया है, हसद भी आया है, और बहुत सारे मालदारों के पास तकब्बुर भी आया है, इल्ला माशा, गुरूर भी आया है, अना ने भी जन्म, ये सारे फितने माल की वजह से। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर चीज अपने रब से मांग, हर चीज मांग, हर चीज मांग। या रसूलल्लाह क्या कुछ? मेरे महबूब ने फरमाया, तेरे घर में नमक भी खत्म हो जाए तो वो भी अपने रब से मांगा कर, तू मांगना वो तुझे देगा, तो उसकी बारगाह में कशकोले तलब दराज तो करना। और तिरमिजी शरीफ में अजीब लफ्ज है, रसूल कायनात ने फरमाया, रब करीम फरमाते हैं, जब मेरा बंदा हाथ उठाता है ना तो मुझे हया आती है कि मैं खाली कैसे लौटा दूं इसके। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुन लें और इसको हमेशा याद रखना है आप। हुजूर ने फरमाया, अगर तूने किसी शख्स की ऐसी जगह तौहीन की जहां उसकी इज्जत बनी हुई थी, तूने किसी को ऐसी जगह रुस्वा कर दिया जहां उसकी इज्जत, किसी ने आपके सामने आके किसी आदमी की तारीफ की तो नहीं तुम्हें नहीं पता, मैं बताता हूँ। हुजूर फरमाने लगे, अगर तुमने किसी शख्स की ऐसी जगह तौहीन की जहां उसकी इज्जत बनी हुई थी तो रब भी तुम्हें उस जगह रुस्वा करेगा जहां तुम्हारी इज्जत बनी हुई हो। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम पे इतनी मुसीबतें आई कि पहाड़ पे आती तो वो रेजा रेजा हो जाते, लेकिन किसी मकाम पर भी हुजूर अलैहिस्सलातु सलाम शिकवा करते नजर नहीं आते। हम गरीबी का रोना रोते हैं, हर चौथा आदमी कहता है बड़ा गरीब हूं, लेकिन मेरे नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम ने चौथे दिन खजूर खाई, सिरका खाया है और मोटे बांध की चारपाई पे आराम किया। हजरत उमर ने कहा, हुजूर कितनी तकलीफ है? फरमाया, उमर कोई तकलीफ नहीं, थोड़ा सा तो वक्त है, जन्नत में जाएंगे, सारी नेमतें अल्लाह ने हमारे लिए तैयार की हुई है। राजी बिरज़ा, राजी बिरज़ा, कोई किसी किस्म का मसला नहीं। हमें आजमाइशें आती हैं, तकलीफें आती हैं, बीमारियां आती हैं, लोग छोटी छोटी बात पर परेशान हो जाते हैं, जरा जरा सी बात पर शिकवा करते हैं। देखिए, जो मेरी और आपकी किस्मत में लिखा है, हमारा जो मकसूम है वो हमें मिल के रहेगा। जब बच्चा शिकमे मादर में 120 दिन का होता है, सही हदीस में आता है कि उसका रिज्क भी लिख दिया जाता है, उसकी उम्र भी लिख दी जाती है, उसका शकी और सईद होना भी लिख दिया जाता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर रजी अल्लाहु अन्हु से इरशाद फरमाया, ए उमर, अगर लोगों के मुझे सुस्त हो जाने का डर ना हो तो मैं तुम्हें एक बात बता दूं कि इस खबर को गली बाजारों में जाकर बता दो और उन 4 लोगों के जन्नत में जाने की गवाही दे दो। तब हजरत उमर रजी अल्लाहु अन्हु ने पूछा, या रसूल अल्लाह, वो कौन कौन से लोग हैं? तब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक वो औरत जिसने अपनी तमाम मोहब्बत अपने शौहर पर कुर्बान कर दी और इस हाल में इंतकाल की कि उसका शौहर उससे खुश था, ऐसी औरत को जन्नत में जाने से कोई नहीं रोक सकता। और एक वो शख्स जो अपने माँ बाप के साथ हुस्ने सलूक करता है और उनके वालिदैन उस पर खुश हैं और उनसे राजी हैं, ऐसी औलाद को जन्नत में जाने से कोई नहीं रोक सकता। अल्लाह ने एक बार ये जिंदगी दी है, दूसरी बार ये जिंदगी नहीं मिलनी।
یہ تجربات کی بھیٹ نہ چڑھائیں اور اپنی تمناؤں کی بھیٹ چڑھا کے زندگی کی قیمتی گھڑیوں کو برباد نہ کر دیں۔ اس زندگی کو خوبصورتی سے گزارنے والے کے بتائے ہوئے اسلوب کے مطابق گزاریں، جن کے اسلوب زندگی کو اسوہ حسنہ قرار دیا ہے۔ تو یہ 5 چیزیں اپنی زندگی میں اتار لیجئے۔ سب سے پہلی چیز کہ نیتوں کا حسن، دوسری چیز اپنے وقت کی قدردانی اور اپنی زندگی سے لا یعنی اور بے مقصد چیزوں کو نکال دینا، تیسری چیز جو اپنے لیے پسند کرو وہی اپنے مومن بھائی کے لیے پسند کرو، اور چوتھی چیز حلال بھی واضح حرام بھی واضح، اور جو درمیان میں شبہ والی چیزیں ہیں ان سے اپنے آپ کو دور کیجیے، اور پانچویں چیز ہمارے ہاتھ سے اور ہماری زبان سے، ہمارے رویوں سے، ہمارے طرز معاشرت سے، ہمارے انداز زندگی سے کسی دوسرے کو کوئی تکلیف نہ پہنچنے پائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضور کی تو ساری دعائیں قبول ہے نا، فرماتے ہیں ہر پیغمبر کو اللہ نے ایک دعا دی، ہر پیغمبر کو کہ محبوب مانگ لے، مانگیں گے دیا جائے گا، یہ یقینی قبولیت کی دعا ہے۔ حضور فرماتے ہیں مجھے بھی رب نے اجازت، محبوب ایک دعا کی اجازت ہے، آپ جو مانگیں گے نا قبول کیا جائے گا، مانگ لیں۔ یعنی رب کریم نے فرمایا، خزانوں قدرتوں کے مالک نے فرمایا حبیب جو مانگو گے دے دوں گا، مانگ لے۔ تو حضور فرماتے ہیں میں نے کہا اللہ میری دعا کو محفوظ کر لے، تو میری دعا محفوظ کر دے، میں قیامت کے دن اپنی امت کے اللہ نے ایک بار ہی زندگی دی ہے، دوسری بار یہ زندگی نہیں ملنی۔ یہ تجربات کی بھیٹ نہ چڑھائیں اور اپنی تمناؤں کی بھیٹ چڑھا کے زندگی کی قیمتی گھڑیوں کو برباد نہ کر دیں۔ اس زندگی کو خوبصورتی سے گزارنے والے کے بتائے ہوئے اسلوب کے مطابق گزاریں، جن کے اسلوب زندگی کو اسوہ حسنہ قرار دیا ہے۔ تو یہ 5 چیزیں اپنی زندگی میں اتار لیجئے۔ سب سے پہلی چیز کہ نیتوں کا حسن، دوسری چیز اپنے وقت کی قدردانی اور اپنی زندگی سے لا یعنی اور بے مقصد چیزوں کو نکال دینا، تیسری چیز جو اپنے لیے پسند کرو وہی اپنے مومن بھائی کے لیے پسند کرو، اور چوتھی چیز حلال بھی واضح حرام بھی واضح، اور جو درمیان میں شبہ والی چیزیں ہیں ان سے اپنے آپ کو دور کیجیے، اور پانچویں چیز ہمارے ہاتھ سے اور ہماری زبان سے، ہمارے رویوں سے، ہمارے طرز معاشرت سے، ہمارے انداز زندگی سے کسی دوسرے کو کوئی تکلیف نہ پہنچنے پائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضور کی تو ساری دعائیں قبول ہے نا، فرماتے ہیں ہر پیغمبر کو اللہ نے ایک دعا دی، ہر پیغمبر کو کہ محبوب مانگ لے، مانگیں گے دیا جائے گا، یہ یقینی قبولیت کی دعا ہے۔ حضور فرماتے ہیں مجھے بھی رب نے اجازت، محبوب ایک دعا کی اجازت ہے، آپ جو مانگیں گے نا قبول کیا جائے گا، مانگ لیں۔ یعنی رب کریم نے فرمایا، خزانوں قدرتوں کے مالک نے فرمایا حبیب جو مانگو گے دے دوں گا، مانگ لے۔ تو حضور فرماتے ہیں میں نے کہا اللہ میری دعا کو محفوظ کر لے، تو میری دعا محفوظ کر دے، میں قیامت کے دن اپنی امت کے لیے۔ رب فرماتے فرشتوں تم نہ جا کے بس اتنا پوچھ لینا قبر میں میرے بندے سے کہ وہ مجھے جانتا ہے نا، اس کا پردہ نہ کھولنا، تم نہ حساب کتاب پوچھنا، بس اتنا پوچھ لینا مجھے اور میرے نبی کو جانتا ہے، اگر وہ کہے جانتا ہوں تو پھر آنے دینا، میدان محشر میں خود پوچھ لوں گا۔ اور مسلم شریف کی حدیث ہے، میرے رسول پاک علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ اپنے بندے پر اپنی رحمت کی چادر ڈال کے پوچھے گا، لوگوں سے چھپا کے پوچھے گا یہ گناہ کیا تھا اللہ میں بھول گیا تھا، یہ والی غلطی کی تھی اللہ میں بھول گیا تھا، یہ بھی تیرا ہی گناہ ہے اللہ میں بھول گیا تھا۔ فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے اعتراف کراتا جائے گا، وہ جب اعتراف کر لے گا وہ ڈرے گا کہ اب پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہونے لگا۔ تو حضور فرماتے ہیں رب فرمائے گا دنیا میں نے تیری پردہ پوشی کی تھی، جا آج میں نے تیرے گناہوں کو معاف کر دی۔ تو یاد رکھیں کہ صبح قیامت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ اپنے بندوں پر فضل فرمائے گی، رحمت فرمائے گی۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن جب بندے اللہ کی بارگاہ میں کھڑے کیے جائیں گے تو اللہ ان سے فرمائے گا کیا تم میری ملاقات کو پسند کرتے تھے؟ تو رب کریم کے بندے عرض کرے گے اللہ ہاں ہم تیری ملاقات کی چاہت رکھتے تھے۔ اللہ فرمائے گا تم میری ملاقات کو پسند کرتے تھے؟ اللہ کرتے تھے تو پھر رب فرمائے گا میں بھی تم سے ملنے کو پسند۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن جب بندے اللہ کی بارگاہ میں کھڑے کیے جائیں گے تو اللہ ان سے فرمائے گا کیا تم میری ملاقات کو پسند کرتے تھے؟ تو رب کریم کے بندے عرض کریں گے اللہ ہاں ہم تیری ملاقات کی چاہت رکھتے تھے۔ اللہ فرمائے گا تم میری ملاقات کو پسند کرتے تھے؟ اللہ کرتے تھے تو پھر رب فرمائے گا میں بھی تم سے ملنے کو پسند۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دن جنت اور جہنم کا آپس میں مباحثہ ہو گیا،
जहन्नम कहने लगी कि मेरे अंदर जो लोग आएंगे ना वो बड़े बड़े सरदार, बड़े बड़े मुतकब्बिर, बड़े बड़े जब्बार, बड़े बड़े लोग आएंगे, ये मेरी शायद फजीलत है। तो जन्नत ने जवाब में कहा कि मेरे अंदर तो गरीब और फ़कीर लोग ही आएंगे, मेरे अंदर तो वो लोग आएंगे जो दुनिया में बज़ाहिर बड़े बड़े नहीं थे, फ़ुक़रा, मसाकीन, यतामा, ये अक्सर होंगे। जब दोनों आपस में गुफ्तगू कर रहे थे ना, तो रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने फिर जन्नत से फरमाया, अल्लाह ने जन्नत से फरमाया कि तू मेरी रहमत है और मैं अपने बंदों में से जिस पर रहमत करूंगा ना, तेरी सूरत में उस पर रहमत कर दूंगा। और रब करीम ने इरशाद फरमाया जहन्नम से कि तू मेरा अजाब है, तो मैं अपने बंदों में से जिसको चाहूंगा तेरे ज़रिए अजाब दे दूंगा, लेकिन भार में तुम दोनों को ही डालो। वो आदमी जिसमें तन्हाई में अल्लाह का जिक्र किया, अल्लाह को याद करने बैठ गया, कोई देखने वाला नहीं था, वो तन्हा था, हुजरे में था, अपने बंद कमरे में था, अपने रब को याद किया। अल्लाह की याद करते करते उसकी आंखों से आंसू टपकने लगे। तो मेरे और आपके आका मौला ने फरमाया कि ये आंसू इतने कीमती हैं